बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। सऊदी अरब की जब बात आती है तो अक्सर औकात हम देखते हैं कि लोग उम्रा करने के लिए जाते हैं, लोग हज करने के लिए जाते हैं, बड़ी अकीदत रखते हैं। और सऊदी अरब ने भी जो पॉलिसी दी है कि आपको उम्रा वीज़ा मिलता है, यानी आप 2 सिटीज़ में जा सकते हैं। अगर आप जद्दा एयरपोर्ट से जाते हैं फिर आप या मक्का जा सकते हैं, आप डायरेक्टली मदीना में भी फ़्लाइट ले सकते हैं। और अक्सर मुसलमान बस यही चीज़ें देकर आ जाते हैं क्योंकि उनको परमिट नहीं होता। लेकिन सऊदी अरब की ज़मीन में वो ख़जाने छुपे हैं कि पूरी दुनिया से आर्कियोलॉजिस्ट आते हैं और आकर माहिर जो आसार कदीमा के लोग होते हैं, यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, वो रिसर्च करती हैं। मक्का मदीना नहीं वो जा सकते क्योंकि उनको अलाउ नहीं है, लेकिन उन्होंने सऊदी अरब से जो जो चीज़ें डिस्कवर की हैं, ये आपकी स्क्रीन पर जो चल रही हैं, ये कोई आम मनाजिर नहीं है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के मनाजिर हैं, यानी उनके इस रूए ज़मीन पर आने या उनके दौर से पहले के मनाजिर हैं जो अरब की सरजमीन पर थे। और आप जानकर हैरान होंगे कि हर गुजरते दिन के साथ जो जो चीज़ें डिस्कवर हो रही हैं, चाहे वो प्लैनेट्स पर, चाहे वो डीप सी के अंदर समंदरों की तह में, या ज़मीन से, एक ही चीज़ हर तरफ इशारा कर रही है। जो टेक्नोलॉजी आज हम यूज़ कर रहे हैं, पुराने वक्तों में टेक्नोलॉजी शायद इतनी थी या इससे भी ज़्यादा एडवांस थी, और उसके आसार हमें मिलते जा रहे हैं। आप ये देखिए, जो आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चल रहे हैं, ये न्यूली डिस्कवर हुए हैं। और इसमें पता ये चला है, हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें कि ये हाईवेज हैं। यानी एक तो आज आप सऊदी अरब को देखते हैं कि उसने बड़े कमाल हाईवेज बनाए हैं। मोहम्मद बिन सलमान के आने के बाद आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सऊदी अरब का, वो पहले से मजीद बेहतर नजर आएगा। और अगले 8-10 साल में वो दुबई को पीछे छोड़ जाएंगे, वो इसराइल को पीछे छोड़ जाएंगे। उनका प्लान ये है कि पूरी दुनिया से लोग छुट्टियां गुजारने यूरोप जो चाहते हैं, मैं यहाँ पर आर्टिफिशियल चीज़ें ऐसी क्रिएट कर दूँ, ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर दूँ कि वो सारे यहाँ पर आए। लेकिन इसमें एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि यहाँ से चीज़ जो मिली है ये है हाईवेज। अब हाईवेज मिले हैं जो कि हज़ारों किलोमीटर तक फैले हुए हैं, और आप ये चीज़ें देखें तो ये हाईवेज बड़ी ही तरतीब में बिल्कुल रियाजी के असूलों के मुताबिक बने हैं। और एग्जैक्टली ऐसा लग रहा है कि जिस तरह आज हम देखते हैं राउंड अबाउट्स हैं या आज कोई हाईवे देखते हैं, इससे भी ज़्यादा बेहतरीन अंदाज में सऊदी अरब के अंदर ये हाईवेज है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि साइंटिस्ट को पता ये चला कि सैटेलाइट तस्वीरों से उन्होंने इसकी तस्वीर ली और उसके बाद उन्होंने कहा कि नीचे कुछ चीज़ है। फिर वो हेलीकॉप्टर्स पर आए, उन्होंने आकर देखा कि ये तो वो रास्ते हैं जो आज भी यूज़ करते हैं। यानी ये 5000 साल पहले के जो हाईवेज बने हुए थे एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ। आज आप बता दीजिए कि आपने हाईवे बनाना हो, कितना आपको पैसा चाहिए। यानी आप सोच लें कि हमने मोटरवे बनाया, हमने हाईवेज बनाए, हमने ये पहाड़ काट काट के चीज़ें बनाई। सऊदी अरब में आपको ऐसी ऐसी डिस्कवरीज मिलेंगी, ऐसी ऐसी चीज़ें। आप देखिए कि खाली हम तो ये देखते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ज़्यादातर सऊदी अरब को देखते हैं, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में देखें, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में देखें, उससे पहले अरबों का क्या मिजाज था। देखिए, जो बाइबल में चीज़ मिलती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर वहाँ पर पहले से पता चल गया था, उनकी किताबों में मेंशन था कि आखिरी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे जो खातमुन नबीयीन होंगे, और वो अरब की सरजमीन से आएंगे। तो वहाँ पर जाकर यहूदी आबाद हो गए। 500 साल पहले से उनके ख़ानदान आबाद हो गए थे कि यहाँ पर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी आखिरी नबी ने आना है, तो वो हम में से आए। अल्लाह पाक ने अरब की सरजमीन से प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आए और नबूवत अता की। एक फैसिनेटिंग स्टोरी है। अब अगर हम डिस्कवरी करें कि सऊदी अरब की जो सरजमीन है, इसमें आपको पुरानी तहजीबों के आसार मिलते हैं, बेइंतहा आसार मिलते हैं। हमारा ध्यान उधर नहीं जाता। सऊदी अरब की सरजमीन में जो पुरानी गुमशुदा अक़वाम है, हज़ारों साल पहले, इवन के मिस्र के
جو احرام مصر ہے اس سے بھی پرانی ٹیکنالوجی کے آثار اب یہاں پر چیزیں نظر آ رہی ہیں. یعنی آپ امیجن کر لیں کہ 5000 سال پرانا قریباً ایک ہائی وے آپ کو ملتا ہے جو ہزاروں کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے. اور اس دور میں کیا یہ ممکن تھا آپ ایسا ہائی وے بنا سکتے تھے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس وقت جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بڑی فیسینیٹنگ ہے. ایک حدیث میں یہاں تک ذکر ملتا ہے کہ عرب کی سرزمین یعنی قیامت کے آثار سے پہلے یہ ہوگا کہ عرب کی سرزمین دوبارہ سرسبز ہو جائے گی. یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ پہلے سے یہ سرسبز تھی، پھر اس کے بعد صحرا میں جا کر یہ کنورٹ ہوئی اور دوبارہ اب یہ گرینری وہاں پر آ رہی ہے آرٹیفیشل طریقے سے. تو اس صورتحال کے اندر سائنٹسٹ نے بتایا ہے کہ عرب کے اندر جو صحرا ہے یہاں پر پہلے گرینری تھی. احادیثوں کو تو وہ پڑھتے ہیں، اور وہ جب احادیثوں کو پڑھتے ہیں انہوں نے ایکسیپٹ یا ریجیکٹ کچھ بھی کرنا ہوتا ہے وہ مشاہدے کی بنا پر کرتے ہیں، اور الحمدللہ وہ ایکسیپٹ کرتے جا رہے ہیں. اب یہاں پر یہ جو ہائی ویز ملے ہیں اس کا جو حساب لگا کر انہوں نے بتایا ہے کہ ابھی تو اس پر پوری ریسرچ کریں گے، ان کی ٹیم آئے گی. یہاں سے وہ ڈسکوری ہونے جا رہی ہے کہ یہاں پر کون سی قوم تھی پہلے کہ جنہوں نے یہ ہائی ویز بنائے تھے، اور کانسیپٹ اس کا مطلب ہے کہ ٹیکنالوجی پہلے تھی وہ برباد ہوگی. ابھی ان کو پتا چلا کہ 5000 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زمانہ تھا وہ تقریباً 1440 سال پہلے کا ہے. آپ سوچ لیں کہ اگر 5000 سال پہلے، پھر آپ اس سے بھی پیچھے چلے جائیں، ان کو مزید چیزیں ملیں گی. اب سعودی عرب کے جو پہاڑ ہیں یا سعودی عرب کے جو آپ کو صحرا نظر آتے ہیں، اس کے نیچے خزانے اتنے چھپے ہیں جس کی انتہا نہیں. دیکھیے لوگ اکثر اوقات اس بات کو غلط لے جاتے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی سرزمین میں تیل سے لے کر گیس سے لے کر تمام چیزیں ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک زمین ہے جس کا کچھ ٹکڑا ایران کے پاس ہے، کچھ ٹکڑا بلوچستان ہمارے پاس ہے. ایران میں تو تیل ہے لیکن ہمارے یہاں پر تیل نہ ہو. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کیا اس کے بعد آپ کے ذہن میں سوال نہیں ابھرتا کہ اللہ پاک تو بہترین انصاف کرنے والا ہے؟ امریکہ میں تیل نکل رہا ہے، کینیڈا میں نکل رہا ہے، بھارت میں نکل رہا ہے. بھارت کا وہ حصہ سندھ کا جو ہمارے ساتھ لگتا ہے وہاں سے وہ دھڑا دھڑ تیل نکال رہے ہیں، اور ڈے بائی ڈے. اصل میں صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ اس ارتھ کے اوپر ہر جگہ پر کچھ نہ کچھ موجود ہے. آپ اگر نہیں نکالتے وہ الگ آپ کی بات ہے. یعنی خراسان کا جو علاقہ ہے، پاکستان، افغانستان اور ایران، وہ تو پہلے ایک ہی تھا. اس کی زمین کے نیچے تیل ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے ایران میں ہو، اس کے چند قدم دوری پر بلوچستان ہے، وہاں پر تیل نہ ہو؟ آپ نکالنا نہیں چاہتے، وہ ایک الگ بات ہے. سعودی عرب کے جو آپ کو صحرا نظر آتے ہیں، ان صحرا کے نیچے سائنٹسٹ کہہ چکے ہیں ابھی تک کہ یہاں تو تیل ہے، لیکن ابھی تک ان کو نکالنے کا طریقہ نہیں ہے. اور دوسری طرف آپ دیکھیں دنیا کے اندر اب تیل کی ڈیمانڈ نہیں رہی، لیکن ابھی صحرا کے اندر سے جب وہ جا کر چیزیں ڈسکور کریں گے تو بہت سارے اور منرلز اور بہت ساری معدنیات اور چیزیں نکل آئیں گی. اب اس کے ساتھ ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے متعلق ہمیں تمام چیزیں ملتی ہیں احادیثوں سے. اب بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم نے ڈسکور کرنا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے کہا کہ علم والے اور بغیر علم والے برابر نہیں ہو سکتے. آپ کو اگر کہیں سے علم مل رہا ہو، یہ مت دیکھیے آپ کہ یہ علم کہاں سے آ رہا ہے، کون دے رہا ہے. اگر اس دور کے ہسٹورین، دیکھیے ایک تو احادیثوں سے چیزیں ملتی ہیں، اس دور کے بہت سارے ہسٹورین ہوں گے، چاہے وہ یہودی ہوں، عیسائی ہوں یا اور قومیں ہوں، انہوں نے اس دور کے اندر، اب آپ دیکھ لیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جب اسلام پھیلتا ہے، خلفائے راشدین زبردست فیسنیٹنگ اسلام کا نظام لے کر آتے ہیں جس روئے زمین میں اس سے بہتر نظام نہیں ہو سکتا، اور انشاءاللہ یہ خلافت راستہ کا نظام پھر قائم ہوگا. آپ دیکھیں کہ کیا اس وقت احرام مصر نہیں تھے؟ اب یہ احرام مصر تو 5 سے 7 ہزار سال پرانے ہیں ممیز. تو اس وقت اسلام پھیلا. آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ جانتے ہیں جو عرب کی سرزمین پر تھا، مصر میں تھا. تو اس وقت جب اسلام پھیل کے گیا تو کیا وہاں پر یہ بلڈنگز نظر نہیں آتی؟ تو اس کے متعلق کیا کہا گیا؟ یہ تمام چیزیں کہیں نہ کہیں تو موجود ہے. کچھ چیزیں ہمیں احادیث سے ملتی ہیں، کچھ ہسٹورین جو ہے وہ لکھتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں ان کی چیزیں ملتی ہیں. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں ڈسکور کرنی ہے. مسلمان جب سعودی عرب جاتے ہیں تو وہ بہت اچھی بات ہے کہ عمرہ اور حج کرے، لیکن جا کر اپنے آباء و اجداد حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے دور کو بھی ہمیں ریسرچ کرنا ہے سعودی عرب کی سرزمین سے. ایک کریڈٹ آپ محمد بن سلمان کو دیجئے. انہوں نے جو ویژن 2030 کیا ہے، ان سے لوگ اکثر اختلاف کرتے ہیں کہ وہ اسلام کے رولز کو پیچھے لے کر آ رہے ہیں. وہ آگے لے کر آ رہے ہیں ان چیزوں کو کہ لوگ ڈسکور کریں. انہوں نے کمپنیز کو بلایا ہے کہ یہاں سے چیزیں ڈھونڈیں تاکہ دنیا یہاں پر ریسرچ کرنے کے لیے آئے.
इसका क्रेडिट उनको जाता है। और इस चक्कर में आप देखेंगे कि टेक्नोलॉजी के आसार चीजें इतना कुछ मिलेगा। मोहम्मद बिन सलमान इस मामले में एक विजनरी लीडर है, जो उनके आबाओ अजदाद ने गलतियां की वो नहीं करे। तो आप देखेंगे कि दुनिया के अंदर आपको कैसी बेइंतहा जबरदस्त चीजें मिलेंगी। और सऊदी अरब की तो जो सरजमीन है, यहाँ की तो हिस्ट्री ही कमाल है। सिर्फ फर्क इतना है कि हमें भी रिसर्च करनी है। अब ये आसार मिले हैं, अब मजीद टेक्नोलॉजी के आसार मिलेंगे। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिए, अपनी राय का इजहार जरूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।